कॉलेजेस, जामियात, दीनी मदारिस समेत तमाम तालीमी दरसगाहें बंद। वजारत तालीम का 26 नवंबर से तमाम तालीमी इदारे बंद करने का ऐलान। 26 नवंबर से 24 दिसंबर तक तलबा ऑनलाइन पढ़ाई करेंगे। 25 दिसंबर से 10 जनवरी तक मौसम सरमा की तातीलात होंगी। सूरत हाल का जायजा लेकर 11 जनवरी को दोबारा स्कूल खोल दिए जाएंगे। सूबाई वज़ीर तालीम मुराद रास ने होमवर्क की बुनियाद पर बच्चों को अगली क्लास में प्रमोट करने का इंदिया दे दिया। प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन ने स्कूल दोबारा बंद करने की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। चेयरमैन खालिद हयात का मौका कहते हैं दोबारा स्कूल बंद करने का फैसला गैर दानिशमंदाना है। बाजार, ट्रांसपोर्ट, मंडियां और दीगर शोबाजात समेत कहीं भी SOPs पर अमल नहीं हो रहा। स्कूल और कॉलेजेस एसोसिएशन के अहदेदारान ने सर जोड़ लिए। मुल्क की एहतजाज ज़ेर गौर, ऑनलाइन जरिया तालीम को नाकाबिल अमल करार दे दिया। कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस के पेश नज़र हुकूमत पंजाब का अहम फैसला। तमाम सरकारी और निजी दफातर में फौरी तौर पर अमला 50% तक महदूद करने के अहकाम जारी। सेकेंडरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर पंजाब ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कोरोना की दूसरी लहर, पंजाब में 498 नए केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में 7, झंग में 4 और चनियोट में 2 नए केसेस सामने आए। अहमदपुर सियाल में मरीजों की तादाद 10, लालिया में 17 हो गई। झंग में 2 खवातीन समेत 14 अफराद में कोरोना की तस्दीक। महकमा सेहत की अवाम को एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद की तलकीन। फैसलाबाद से ताल्लुक रखने वाले MNA अली गोहर बलोच कोरोना वायरस का शिकार। NIH से पॉजिटिव रिपोर्ट मिलने पर खुद को घर में करंटीना कर लिया। अली गोहर बलोच ने नेगेटिव रिपोर्ट आने तक तमाम तर सरगर्मियां रोक दी। फैसलाबाद इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में अमले का बहरान। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर समेत प्रोफेसर, डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ की 465 सीटें खाली। दिल के मरीजों का अल्लाह ही हाफिज। अवाम को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का सेफ सिटी मंसूबा फैसलाबाद में पाया तकमील को ना पहुंचा। ताजिर खुद को गैर महफूज समझने लगे। जनरल सेक्रेटरी सिटी क्लॉथ बोर्ड अब्बास हैदर शेख ने मंसूबा जल्द मुकम्मल करने का मुतालबा कर दिया। फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी ने गैर कानूनी कॉलोनियों के मुआवजात ब्लॉक कर दिए। प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त मुतासर, लोगों का सरमाया डूबने का खदशा। अहम मसला है कि महकमे के लोग मुलविस हो सकते हैं। चेयरमैन FTA लतीफ नजर ने खदशात से आगाह कर दिया। मुनासिब कानून साजी पर जोर। पिंडी भटियां टोल प्लाजा मसाइल में घिरे अवाम के मसाइल में मजीद इजाफा करने लगा। आए रोज ट्रैफिक जाम मामूल बन गया। मिनटों का सफर घंटों में तय होने लगा। फैसलाबाद की ताजिर बरादरी भी नाला। टैक्सीज की भरमार के बाद ताजिर परेशान। हुकूमती तिफल तसल्लियां भी मसाइल का हल ना निकाल सकी। फैसलाबाद में हुकूमती हिदायत पर महकमा सेहत मुतहरिक। तहसील हेडक्वार्टर अस्पतालों में सेहत इंसाफ कार्ड की फराहमी। TB, हेपेटाइटिस और एड्स के मरीजों को मुफ्त इलाज की सहूलत फराहम होगी। काउंटर्स बनाने और फोकल पर्सन मुकर्रर करने का ऐलान कर दिया। फैसलाबाद में 400 भट्टे बंद। 60 दिन में 90 करोड़ ईंट की शॉर्टेज हो सकती है। माहिरीन के मुताबिक एक भट्टे पर यौमिया औसतन 25,000 ईंट की तैयारी होती है। भट्टों की बंदिश से 42 इंडस्ट्रियां मुतासिर होने का खदशा। अदालती हुक्म पर अमल दरामद न करने वाले भट्टा मालिकान के खिलाफ कार्रवाई का फैसला। कत्ल, डकैती, राहजनी, नकबजनी और लड़ाई झगड़े के वाक़यात। जराइम पर काबू पाने में नाकाम। फैसलाबाद के 5 थानों की रिवायत बरकरार। 42 थानों में सबसे ज्यादा जराइम रिपोर्ट। थाना सदर पहले नंबर पर, मदीना टाउन का दूसरा, गुलाम मोहम्मदाबाद तीसरा, मिलत टाउन चौथे और पीपल्स कॉलोनी थाना 5वें नंबर पर। तोबा टेक सिंह ने डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद की जेर सदारत आला सतही इजलास। डिप्टी कमिश्नर ने सरकारी राशि पर कब्जों और तजावुजात की रिपोर्ट मांग ली। कब्रिस्तानों, पार्कों, फुटपाथ, चरागाहों, ग्राउंड्स पर कब्जों और तजावुजात की रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। DC कहते हैं जिले भर की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में पेश की जाएंगी। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर, CO शरीफ।
پیسکو افسران ٹیکس کی ادائیگی کو یقینی بنائے، ٹیکس ادا نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ پیسکو چیف نے سالانہ 6 لاکھ تنخواہ والے ملازمین کو ٹیکس ریٹرن جمع کرانے کے حوالے سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ پیسکو افسران 8 دسمبر تک ٹیکس ریٹرنز جمع کرا سکتے ہیں۔ درآمد شدہ ٹریکٹرز پر ڈیوٹیز 35% سے زائد، جدید زرعی مشینری کاشتکاروں کی پہنچ سے باہر، جھنگ کے کاشتکار ریلیف نہ ملنے پر تشویش کا شکار۔ صوبہ ٹیکسنگ کے 93 سرکاری محکمے پیسکو کے نادہندہ، واجب الادا رقم 1,71,04,975۔ محکمہ صحت سر فہرست 44,07,651 روپے ادا نہیں کیے، 6,99,123 روپے کے ساتھ محکمہ پولیس کا دوسرا نمبر۔ فیصل آباد میں صنعت کاروں کے پیڈمک میں پیسکو سے متعلقہ مسائل حل ہونے لگے۔ بجلی کنیکشن میں غیر معمولی تاخیر کے معاملے پر سی او پیسکو کا نوٹس، درخواستیں اور فائلیں متعلقہ ڈپارٹمنٹس میں پہنچ گئی۔ صنعت کار کاشف ضیاء نے اراکین اسمبلی اور سی او پیسکو کا شکریہ ادا کیا۔ فیصل آباد میں گیس ری فلنگ کا غیر قانونی دھندا بند نہ ہو سکا۔ رواں سال ری فلنگ کے دوران سلنڈر پھٹنے کے 7 واقعات رپورٹ، 11 افراد جھلس کر ہسپتال پہنچے۔ 7 اسپیشل برانچ نے مختلف علاقوں میں ری فلنگ کی ایک اور رپورٹ سی پی او کو بھجوا دی۔ محکمہ صحت فیصل آباد کو 2 موبائل وینز مل گئیں۔ وینز دور دراز کے علاقوں میں جا کر ویکسینیشن کریں گی۔ الحمرہ آڈیٹوریم کا بھی قیام، ڈپٹی کمشنر محمد علی نے افتتاح کیا۔ سی او ہیلتھ ڈاکٹر مشتاق سپرا اور ڈی ایچ او ڈاکٹر بلال احمد نے بریفنگ دی۔ وینز میں ڈاکٹر، ویکسینیٹرز اور ڈسپینسر ڈیوٹی دیں گے۔ فیصل آباد میں چیئرمین ایف ٹی اے ایم پی اے لطیف نظر کا پریس کلب کا دورہ، کہتے ہیں صحافیوں کے لیے کالونی کی منظوری ہو چکی ہے۔ ایف ٹی اے سٹی میں صحافی بلاک کی منظوری کے لیے بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ صدر پریس کلب ظفر ڈوگر اور گروپ لیڈر شاہد علی بھی موجود۔ صوبہ ٹیکسنگ میں شوگر کین ڈیولپمنٹ کمیٹی کا اجلاس، صوبائی وزیر آشفا ریاض فتیانہ، ایم پی اے سعید احمد سعیدی اور ڈپٹی کمشنر عمر جاوید نے شرکت کی۔ شورکوٹ روڈ کی تعمیر ری ڈیزائن کرنے کی منظوری، گنے والی ٹرالیوں پر ریفلیکٹر لگانا لازم قرار دے دیا۔ وفاقی وزیر صاحبزادہ محبوب سلطان کا پارلیمانی سیکرٹری رانا شہباز احمد خان کے ہمراہ حلقے کا دورہ، حلقے میں مختلف مقامات پر بجلی کی فراہمی کا افتتاح کیا۔ پارلیمانی سیکرٹری کا ٹریفک لائسنس بوتھ اور پاسپورٹ بوتھ کی فراہمی کا بھی انتظام۔ نون لیگ کی فیصل آباد میں تقریب برائے تقسیم نوٹیفیکیشن، ڈویژنل صدر اکرم انصاری اور میاں عرفان منان کی شرکت۔ سٹی صدر شیخ اعجاز کی رہائش گاہ پر پی پی 114 کے عہدیداران کو نوٹیفیکیشن ملے۔ مسلم لیگ نون کے 4 دسمبر کے ورکرز کنونشن کے لیے کریسنٹ گراؤنڈ فیصل آباد میں مقامی قیادت کا دورہ، انتظامیہ کی جانب سے گراؤنڈ میں پانی چھوڑنے کی مذمت، جگہ نہ ملی تو کنونشن چوک گھنٹہ گھر میں کرنے کا اعلان۔ بڑھتی آبادی کو کنٹرول کرنے کے لیے محکمہ صحت چنیوٹ متحرک، آئی آر ایم این سی ایچ اور محکمہ بہبود آبادی کے زیر اہتمام انٹر پرسنل کمیونیکیشن اینڈ فیملی پلاننگ سے متعلق ٹریننگ سیشن کا انعقاد۔ سی او ہیلتھ ڈاکٹر مشتاق بشیر عاقب اور دیگر نے فیملی پلاننگ سے متعلق آگاہی دی۔ شوگتائی لیب کی جانب سے شوگر کے بڑھتے کیسز پر فیصل آباد میں آگاہی سیمینار، اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر طلحہ نے ڈائبٹیز پر خصوصی لیکچر دیا۔ شوگر کے مریضوں کو بلڈ پریشر بھی باقاعدگی سے چیک کرانے کی تلقین۔ ہفتہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آرٹس کونسل فیصل آباد میں اختتامی تقریب، کمشنر ثاقب منان اور ڈپٹی کمشنر محمد علی سمیت دیگر کی شرکت۔ بہترین تقریبات پر محکموں کے افسران نے تعریفی سرٹیفکیٹ تقسیم کیے۔ علامہ خادم حسین رضوی مرحوم کے اصالِ ثواب کے لیے فیصل آباد اور بچیانیہ میں دعائیہ تقریب۔ علامہ مولانا حافظ سلطان چشتی، سیکرٹری جنرل الیکٹرانک میڈیا ریاست علی، حافظ وقاص مدنی سمیت دیگر کی شرکت۔ اسلامی نفاذ کے نفاذ کے لیے خدمات کو یاد کیا گیا۔ پیر سید نادر علی شاہ کرمانی رحمۃ اللہ علیہ کے کمالیہ میں 3 روزہ عرس کا دوسرا روز عقیدت مندوں اور زائرین کی مزار پر آمد کا سلسلہ جاری۔
मन्नतें मुरादें पूरी होने की दुआएं मांगी। देसी घी से तैयार मिठाइयाँ तवज्जो का मरकज। दीन के लिए औलिया कराम की गरा कदर खदमात हजारों अफराद को शमा इस्लाम से जला बख्शी। फैसलाबाद में बाबा नूर शाह वली के मज़ार का भी कदीम दरगाहों में शुमार। ज़ायरीन का इजहार मोहब्बत और इजहार अकीदत, फातिह ख़्वानी और चादरें चढ़ाने का सिलसिला जारी। फैसलाबाद में पहला डिप्टी कमिश्नर गर्ल्स प्रो बॉल कप, डीसी मोहम्मद अली की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। बेहतरीन खिलाड़ियों में ट्रॉफी और इनामात तकसीम किए। जनरल सेक्रेटरी राना सज्जाद अकबर का नेशनल चैंपियनशिप कराने का ऐलान। 21वीं नेशनल वेटरन क्रिकेट चैंपियनशिप के जंग में लीग मैचेस, मेजबान टीम का सरगोदा की टीम से मुकाबला माहिर स्टेडियम में मैच खेला गया। दोनों टीमों ने बेहतरीन खेल पेश किया, शायकीन खूब महसूस हुए। जंग के शफकत शहीद ग्राउंड की किस्मत बदलने लगी। महकमा खेल की जानिब से शफकत शहीद ग्राउंड में तामीराती काम जारी। शहरियों का वॉक ट्रैक की भी जल्द तामीर का मुतालबा। और सर्द मौसम में पीने के लिए भाप निकलती सब्ज चाय मिल जाए तो और क्या चाहिए भाई। फैसलाबाद में सर्दी की शिद्दत बढ़ते ही सब्ज चाय की डिमांड भी बढ़ने लगी। शहरियों ने सब्ज चाय से लुत्फ अंदोज होने के लिए 24 घंटा घर का रुख कर लिया।